शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर मुकन नस्तईन या फत्ताहु या अलीम। हमने पढ़ा था कि बिना के एतबार से जमा की दो किस्में हैं, एक है जमा सालिम और एक है जमा मुकस्सर। जमा सालिम किसे कहते हैं कि जमा बनाते वक्त अगर वाहिद की सूरत सलामत रहे तो उसको क्या कहा जाता है, जमा सालिम कहा जाता है। जैसे मिसाल के तौर पर मुस्लिमों से मुस्लिमूना। अब हम आते हैं जमा मुकस्सर की तरफ। याद रखिए जमा मुकस्सर उसे कहते हैं कि जमा बनाते वक्त अगर वाहिद की सूरत सलामत न रहे, अगर वाहिद की सूरत टूट जाए तो उसको जमा मुकस्सर कहा जाता है। मिसाल के तौर पर वलदुन, वलदुन का माना है लड़का। अब वलदुन की हम जमा बनाना चाहते हैं तो याद रखिए इल्म नाफ के अंदर वलदुन की जमा आती हैं औलादुन। वलदुन की जमा क्या आती है, औलादुन आती हैं। तो और ये जो जमा है औलादुन, इसने वाहिद की सूरत को तोड़ दिया। किस तरह, वलदुन के शुरू में क्या था, वाव था, लेकिन औलादुन के शुरू में क्या है, अलिफ है। तो ये जो जमा है इसने वलदुन की यानी वाहिद की सूरत को तोड़ दिया, तो इसको क्या कहा जाएगा, जमा मुकस्सर कहा जाएगा। इसी तरह मिसाल के तौर पर फरसुन, फरसुन का माना होता है घोड़ा, इसकी जमा आती है अफरासुन। तो ये जो अफरासुन जमा है, जमा मुकस्सर हैं, इसने वाहिद की सूरत को क्या कर दिया, तोड़ दिया, फरसुन की सूरत को तोड़ दिया। इसी तरह अशराफुन शरीफुन की जमा है। अब ये शरीफुन जो है ये वाहिद हैं और अशराफुन इसकी क्या है, जमा है। और अशराफुन जो जमा है इसने वाहिद की सूरत को तोड़ दिया तो इसको क्या कहा जाएगा, जमा मुकस्सर कहा जाएगा। इस तरह मतरुन की जमा आती हैं अमतारुन। याद रखो ये जो जमा मुकस्सर हैं इल्म नाफ के अंदर बहुत सारी है, जमा मुकस्सर इल्म नाफ के अंदर बहुत सारी है। इस वजह से उलमा नाव ने जमा मुकस्सर को कई औज़ानों के अंदर तकसीम किया है ताकि हम इन औज़ानों को याद करके जमा मुकस्सर को हमारे लिए पहचानना क्या हो, आसान हो। तो नावी हज़रात ने जमा मुकस्सर के तकरीबन 13 औज़ान बयान किए हैं। तो सबसे पहले हम वो 13 औज़ान क्या है याद कर लेते हैं। सबसे पहला वज़न है अफ़ालुन। अफ़ालुन के वज़न पर औलादुन, अफरासुन, अशराफुन, अमतारुन, ये क्या है, जमा मुकस्सर है। दूसरा वज़न जो है वो अफ़इलाहु है। जैसे मिसाल के तौर पर अम्बियाउ, नबीउन की जमा क्या आती है, जमा मुकस्सर आती है अम्बियाउ। इस तरह सदीकुन की जमा मुकस्सर आती है अस्दिकाउ। इस तरह अहबिबाउ, हबीबुन, हबीबुन का माना होता है प्यारा, तो हबीबुन की जमा आएगी अहबिबाउ। इस तरह करीबुन की जमा आती है अकरीबाउ। गनीयुन कहते हैं अमीर को, इसकी जमा आती है अगनियाउ, जमा मुकस्सर। इस तरह वलीयुन की जमा आएगी औलियाउ। तो ये दो वज़न हो गए। तीसरा वज़न है फ़ुअलाउ। फ़ुअलाउ के वज़न पर जो आएंगे वो अस्मा ये हैं। वज़ीरुन की जमा आएगी वुज़राउ, अमीरुन की जमा आएगी उमराउ, शाइरुन की जमा आएगी शुअराउ। इस तरह आलिमुन की जमा आएगी उलमाउ, वकलाउ, वकीलुन की जमा आएगी वकलाउ। चौथा वज़न है फ़ुअलुन। फ़ुअलुन के वज़न पर कौन कौन सी जमा मुकस्सर आएगी, जैसे किताबुन की जमा आएगी कुतुबुन, किताबुन एक किताब, कुतुबुन बहुत सारी किताबें। इस तरह मदीनतुन एक शहर, मुदुनुन बहुत सारे शहर। इस तरह सफ़ीनतुन एक कश्ती, सुफ़ुनुन बहुत सारी कश्तियाँ। इस तरह सहीफ़तुन एक सहीफ़ा, सुहुफ़ुन बहुत सारे सहीफ़े। इस तरह रसूलुन एक रसूल, रुसुलुन बहुत सारे रसूल। पाँचवा वज़न है वो है फ़ुअलुन। फ़ुअलुन के वज़न पर कौन कौन से अस्मा आएंगे जमा मुकस्सर में से, वो हैं मलकुन, मलिकुन। मलिकुन कहते हैं बादशाह को, इसकी जमा आएगी मुलूकुन बहुत सारे बादशाह। इस तरह असदुन कहते हैं शेर को, इसकी जमा आएगी उसूदुन बहुत सारे शेर। इस तरह हक़ुन की जमा है हुकूकुन, हक़ुन का माना होता है हक़ एक हक़, हुकूकुन बहुत सारे हुकूक। इस तरह शाहिदुन की जमा आएगी शुहूदुन। इस तरह कल्बुन, कल्बुन कहते हैं दिल को, इसकी जमा क्या आएगी, जमा मुकस्सर कुलूबुन आएगी। छठा वज़न है वह फ़ुअलानुन। फ़ुअलानुन पर कौन कौन से अस्मा आएंगे, सबसे पहला है वो है बुल्दानुन बहुत सारे शहर, बलदुन की जमा है बुल्दानुन। इस तरह कुदबानुन, कदीबुन कहते हैं शाख को, इसकी जमा आएगी जमा मुकस्सर कुदबानुन बहुत सारी शाखें। इस तरह फारिसुन, फारिसुन कहते हैं घोड़े पर सवार होने वाला, यानी घुड़सवार, घुड़सवारी करने वाला, उसको फारिसुन कहते हैं। बहुत सारे घुड़सवार हो तो यानी फारिसुन की जमा क्या आएगी, फुरसानुन जमा मुकस्सर। सातवां वज़न है अफ़उलुन। अफ़उलुन पे जो अस्मा आएंगे वो हैं, जैसे शाहरुन, शाहरुन कहते हैं महीने को, इसकी जमा आएगी अशहुरुन बहुत सारे महीने। रिजुलुन कहते हैं टांग को, इसकी जमा आएगी अर्जुलुन बहुत सारी टांगें। इस तरह नहरुन कहते हैं एक नहर, अनहुरुन बहुत सारी नहरें। इस तरह बहरुन कहते हैं समंदर को, इसकी जमा आएगी अबहुरुन बहुत सारे समंदर। इस तरह नफ्सुन कहते हैं जान को, अनफुसुन बहुत सारी जानें। आठवां वज़न है वो है फ़ालिलतुन। इस पर कौन कौन से अस्मा आएंगे, सबसे पहला समय वो है
اساتذتن استاذ کی جمع، اساتذتن بہت سارے اساتذہ. اس طرح تلمیذن کی جمع آئے گی تلامذتن بہت سارے شاگرد. اس طرح ملکن ایک فرشتہ، ملائکتن بہت سارے فرشتے. یہ کیا ہے؟ جمع مکسر ہے. نواں وزن ہے وہ ہے فعالن. فعالن کا پہلا اسم ہے وہ ہے کلابن. کلبن کی جمع، کلبن کہتے ہیں کتے کو، کلابن بہت سارے کتے. اس طرح سیابن ثوبن کی جمع ہے، صبن کہتے ہیں کپڑے کو، سیابن بہت سارے کپڑے. اس طرح رجالن یہ رجلن کی جمع ہے، رجلن کا معنی ہے مرد، ایک مرد. رجالن بہت سارے مرد، بہت سارے آدمی. اس طرح کبارن یہ کبیرن کی جمع ہے، کبیرن کہتے ہیں بڑے کو، کبارن بہت سارے بڑے. اس طرح صغیرن چھوٹا، صغارن بہت سارے چھوٹے. اس طرح رمحن یاد رکھیے، رمحن کہتے ہیں نیزے کو، اس کی جمع آئے گی رماحن بہت سارے نیزے. تو یہ جو ہے 9 اذان ہو گئے کس کے؟ جمع مکسر کے. 10واں اذان جو ہے وہ ہے فعالل. یاد رکھو ایک ہوتی ہے جمع مکسر اور ایک ہوتی ہے جمع منتہی الجموع. یہ جو جمع منتہی الجموع ہے یہ جمع مکسر کی ایک قسم ہے، سمجھ لو. یہ جمع مکسر کی جمع منتہی الجموع کہتے ہیں کہ جہاں پر جمع کی انتہا ہو جائے. عربی میں کیا ہوتا ہے؟ ایک واحد ہوتا ہے، اس کی جمع بنائی جاتی ہیں، پھر اس جمع کی بھی آگے جمع بنائی جاتی ہے، پھر اس جمع کی بھی آگے بہت ساری جمع بنائی جاتی ہیں. تو یہاں تک ان جمعوں کا، ان جمعوں کی جہاں تک ان انتہا ہوتی ہے، جہاں پر ان تمام جمعوں کی انتہا ہوتی ہے انہیں جمع منتہی الجموع کہا جاتا ہے. تو یہ بھی جمع مکسر کی طرح ہے. تو یاد رکھیے 13 اوزان جو ہیں یہ جمع مکسر کے ہیں. ان میں سے جو یہ 4 اوزان ہیں یہ والے فاعل، فاعلیل، مفاعل، مفاعل، یہ جمع منتہی الجموع کے بھی یہ کیا ہیں؟ 4 اوزان ہیں. جمع مکسر کی بھی ہے، جمع منتہی الجموع کے بھی ہیں. تو 10واں وزن جو ہے وہ ہے فعالل. اس کے کون کون سے اسماء ہیں؟ سب سے پہلے ہے کواکب. کوکبن کہتے ہیں سیارے کو، ستارے کو. تو یہ کواکب کیا ہے؟ بہت سارے سیارے. اس طرح عناصر، عنصر کی جمع ہے، عنصر کہتے ہیں ایک عنصر، عناصر بہت سارے عناصر. اس طرح زلازل، زلزلتن کی جمع ہے، زلزلتن کہتے ہیں ایک زلزلہ، زلازل بہت سارے زلزلے. اس طرح جواہر، جوہرتن کیا ہے؟ جمع ہے. 11واں وزن ہے وہ ہے فعالیل. اس پر کون کون سے اسماء آئیں گے؟ یہ ہے فنجان. یاد رکھیے فنجان کہتے ہیں پیالی کو، پیالی کو. اس کی جمع آئے گی فناح جینو. اس کی جمع کیا آئے گی؟ فناح جینو. کس وزن پر؟ فعالیلو کے وزن پر. آگے صنادیق، صندوق ان کی جمع کیا آتی ہے؟ صنادیق. خنازیر و خنزیر کی جمع. اس طرح بساتین، بستان ان کی جمع، بستان کہتے ہیں باغ کو. 12واں وزن ہے وہ مفاعل. مفاعل کے وزن پر مسجد ان کی جمع کیا آئے گی؟ مساجد. اس طرح مکتب ان کی جمع آئے گی مکاتب. اس طرح مراکب کی جمع کی، مرکبن کہتے ہیں ایک سواری کو، اور مراکب بہت ساری سواریاں. 13واں وزن ہے وہ ہے مفاعیل. مفاعیل. اس کی جمع آئے گی مفاتیح. اس کی جمع میں اسماء میں سے مفتاح کہتے ہیں چابی کو، کنجی کو. تو مفاتیح بہت ساری چابیاں، بہت ساری کنجیاں. مکاتب، مکتوبن کہتے ہیں خط کو. اس کی جمع کیا آتی ہے؟ مکاتب. اس طرح مسکین ان کی جمع کیا آئے گی؟ مساکین. 5واں جو وزن ہے وہ ہے جمع منتہی الجموع کا وزن. وہ کیا ہے؟ فواعل. فواعل جیسے مثال کے طور پر جواہر. تو آج ہم نے جمع مکسر کی اوزان پڑھے اور جمع منتہی الجموع کی اوزان پڑھے. آج کے لیے بس اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.